मॉनसून का तूफानी स्पेल इस्लामाबाद, लाहौर, नारोवाल समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश, नशीबी इलाके पानी में डूब गए। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में भी बादल जमकर बरसे। खैबर में बारिश से बाड़ा बाजार और बरसाती नालों में दुखियानी। बुनीर और मोहम्मद में बारिश का पानी घरों में दाखिल। पेशावर में शदीद बारिश के बायस BRT बस सर्विस मुअत्तल। मकान की छत गिरने से एक शख्स जाँ बहक, 2 बच्चे जख्मी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बीजिंग में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात, खित्ते की सूरत हाल और दो तरफा अमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने चीनी सदर की कायदाना सलाहियतों की तारीफ की, कहा बेल्ट एंड रोड CPAC मंसूबा सदर शी जिनपिंग की मिसाली क़यादत का सबूत है। पाकिस्तान और चीन अजीम दोस्त हैं जो हर आजमाइश में पूरा उतरे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी मौजूद थे। और सैलाबी रेलों ने पंजाब में क़यामत छा दी। चनाब, रावी और सतलुज में सुपर फ्लड से 11 अजला शदीद मुतासर, 2500 से ज़ायद देहात ज़ेर-ए-आब और 24 लाख से ज़ायद आबादी मुतासर। सैलाब से अम्बात 35 तक पहुँच गईं। 8.5 लाख आबादी की महफूज मकाम पर मुंतकिली। 5 लाख से ज़ायद मवेशी रेस्क्यू किए जा चुके। मुँह रेलों से लाखों एकड़ खड़ी फसलें बर्बाद। इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह हो गया। देहात का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। मुतासरीन को शहरों तक पहुँचने में मुश्किलात का सामना। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी में बैरूनी हाथ मुलव्वस हैं। जाफर एक्सप्रेस पर हमले के शवाहिद मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में दहशतगर्दी का मामला SCO में उठा दिया। वज़ीर-ए-आज़म का त्यांजन में शंघाई ताउन तंजीम सरबराह इजलास से खिताब, कहा कुछ ममालिक ने दहशतगर्दी को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। दुनिया अब इन ममालिक के बयानिए पर यकीन नहीं करती। घिनौने जुराम में मुलव्वस दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को जवाब देना होगा। शहबाज शरीफ की नाम लिए बगैर भारत को जामिया मुज़ाकरात की दावत। वज़ीर-ए-आज़म ने सिंतास मुआहदे पर अमल दरामद का पैगाम भी दिया। शंघाई ताउन तंजीम में पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद। SCO की जाफर एक्सप्रेस और खुजदार स्कूल बस हमलों की शदीद मज़म्मत। मुश्तरका अलामिये में ईरान पर हमलों की भी मज़म्मत। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में दोहरे मेयार को कबूल नहीं किया जा सकता। रुकन ममालिक का दहशतगर्दी, अलहदगी पसंदी और इंतहा पसंदी के खिलाफ मुश्तरका जदोजहद पर इत्तफाक। फ़लस्तीन में जंगबंदी और इंसानी इमदाद की फराहमी पर जोर। SCO डेवलपमेंट बैंक के क़याम का फैसला। डिजिटल इकानमी और ई-कॉमर्स ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने काला बाग डैम की हिमायत कर दी, कहा अपनी नस्लों और बच्चों के लिए काला बाग डैम बनना चाहिए। मुल्क के फ़ायदे को पीछे नहीं धकेल सकते। काला बाग डैम बनाने के लिए सबको मुतमईन किया जाए। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश, नशीब इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। नाला लई में पानी की सतह मुसलसल बढ़ने लगी। नाला लई के तरफ बार बार सायरन बजने लगे। कटारिया के मकाम पर पानी की सतह 19.3 फीट रिकॉर्ड। लुटन के करीब दरिया सतलुज में हेड इस्लाम पर पानी की सतह में खतरनाक हद तक इजाफा। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, आर्जी हिफाजती बंद भी टूट गए। सैलाबी रैली ने चिश्तिया में भी तबाही मचा दी। 100 देहात ज़ेर-ए-आब। मोतियावाला बंद टूटने से पानी बस्तियों में दाखिल। मकीनों की नकल मकानी जारी। मिंचनाबाद के मकाम पर सैलाबी रैले से अहम सड़क तबाह। मुतादिद देहातों का ज़मीनी रास्ता मुनक़ता। नौशेरा जदीद में सैलाबी रैले ने दर्जनों घरों और फसलों को लपेट में ले लिया। कबूला में सैलाब मुतासरीन मुश्किलात का शिकार। दरिया रावी में पानी की सतह नीचे आ गई। साइफन के मकाम पर पानी का बहाव 68,800 क्यूसेक रिकॉर्ड। शाहदरा के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 66,000 क्यूसेक पर आ गया। मुल्हिका नशीबी इलाकों से लोगों को रेस्क्यू करने का सिलसिला जारी। मांगा मंडी से 16 अफराद को रेस्क्यू किया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज का झंग में सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा। फ्लड रिलीफ कैंप्स के करीब फील्ड हस्पताल गईं। हस्पताल में अद्वियात, सैलाब मुतासरीन को इलाज मुआवजे की फराहमी के हवाले से दरियाफ्त किया। मरीम नवाज ने रिलीफ कैंप में ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से इक़दामात का जायज़ा लिया। वज़ीर आला का सैलाब मुतासरा नन्ही बच्ची से इज़हार शफ़क़त। मुअम्मर खातून ने वज़ीर आला का हाथ थाम कर दुआएं दी।
مریم نواز نے جھنگ شہر سے ملحقہ حفاظتی بند کا بھی تفصیلی دورہ کیا۔ انسانوں نے دریاؤں کی فطری حدود پر قبضہ کیا، گھر اور ہوٹل بنائے، آبی گزرگاہوں پر ہاؤسنگ سوسائٹیز بننے پر فطرت نے رد عمل دیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں خطاب، کہا سیالکوٹ میں دریا کے راستے میں آبادیاں ہیں، یہ قدرتی آفت نہیں رہی، اب سیلاب بار بار آئیں گے، عالمی برادری سے مدد مانگتے ہیں، اپنے اعمال درست نہیں کرتے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات مستحکم بنانے پر زور۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعظم نے کہا علاقائی امن کا واحد راستہ سفارتکاری ہے۔ ایرانی صدر کا سیلاب سے جانی نقصان پر اظہار افسوس۔ وزیر اعظم سے آذربائیجان کے صدر بھی ملے، دونوں ممالک کا عالمی فورمز پر قریبی ہم آہنگی برقرار رکھنے پر اتفاق۔ شہباز شریف نے صدر الہام علیوف کو دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ وزیر اعظم سے کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے وفد کی ملاقات بھی ہوئی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کا بین الاقوامی اعتراف۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سید عاصم منیر سے ملاقات کو اعزاز قرار دیا۔ واشنگٹن ٹائمز نے سید عاصم منیر کو مرد آہن قرار دیا۔ چینی وزارت خارجہ نے پاکستانی فوج کو قومی استحکام کا ستون قرار دیا۔ فیلڈ مارشل نے امریکہ سمیت مختلف سربراہان مملکت سے ملاقاتوں میں پاکستان کا موقف مؤثر انداز میں اجاگر کیا۔ فائنینشل ٹائمز کے مطابق امریکہ سید عاصم منیر کو خطے کا اسٹریٹجک ثالث سمجھتا ہے۔ واشنگٹن پوسٹ نے دورہ امریکہ کو پاک امریکہ تعلقات میں نئی جہت قرار دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یوکرین میں امن کا راستہ کھولا ہے، یوکرین میں سیکیورٹی تعاون قائم کرنا ضروری ہے۔ یوکرین میں بحران روس کے حملے سے نہیں ہوا، روسی صدر پیوٹن کا ایس سی او سربراہی اجلاس سے خطاب۔ چینی صدر شی جن پنگ کی ترقیاتی بینک کے قیام کی تجویز، کہا مشترکہ خوشحال مستقبل کے لیے تجارتی اور مواصلاتی روابط بڑھانا ہوں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پھر بھارت پر پھٹ پڑے، کہتے ہیں بھارت نے اپنے محصولات صفر کرنے کی پیشکش کی ہے لیکن اب بہت دیر ہو چکی۔ بھارت کو یہ پیشکش کئی سال پہلے کرنی چاہیے تھی۔ کئی دہائیوں سے اب تک تجارتی تعلق یک طرفہ رہا ہے۔ بھارت نے امریکہ پر سب سے زیادہ محصولات لگا رکھے ہیں۔ بھارت اپنی زیادہ تر تیل اور فوجی مصنوعات روس سے خریدتا ہے، امریکہ سے بہت کم خریدتا ہے۔ گلگت بلتستان میں پاک فوج کے MI-17 ہیلی کاپٹر کا حادثہ، میجر عاطف اور کو پائلٹ میجر فیصل سمیت عملے کے 5 افراد شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق ہیلی کاپٹر سے کریش لینڈنگ کے دوران تباہ ہوا۔ صدر مملکت، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا حادثے پر اظہار افسوس، شہداء کو خراج عقیدت، لواحقین سے دلی ہمدردی تعزیت کا اظہار، کہا شہداء نے فرض کی ادائیگی کے دوران شہادت کا بلند رتبہ پایا۔ وائلڈ لائف اہلکاروں نے راوی کنارے فارم ہاؤس سے 6 شیر ریسکیو کر لیے۔ شیر سیلابی پانی میں پھنسے ہوئے تھے۔ وائلڈ لائف رینجرز اور وائلڈ لائف ریسکیو فورس نے کامیاب آپریشن کر کے شیروں کو وہاں سے نکالا۔ سیکرٹری جنگلی حیات مدثر ریاض نے آپریشن کی نگرانی کی۔ اہلکاروں نے طوفانی بارش اور پانی کے دباؤ کے باوجود جانفشانی سے فرائض انجام دیے۔ مانسیرا میں موسلادھار بارش کے بعد ندی نالوں میں طغیانی، نالے کا پانی متعدد گھروں اور بازار میں داخل۔ موٹر سائیکل اور 3 گاڑیاں سیلابی ریلی میں بہہ گئیں۔ گاڑی میں سوار خواتین اور مدرسے کے طلبہ کو ریسکیو کر لیا گیا۔ برساتی نالے میں طغیانی سے ایک مکان گر گیا۔ بالاکوٹ کے قریب لینڈ سلائیڈنگ، ملبہ گرنے سے متاثرہ شاہراہ کو یک طرفہ ٹریفک کے لیے بحال کر دیا گیا۔ افغانستان میں 6 شدت کے خوفناک زلزلے سے ہر طرف تباہی، عمارتیں ملبے کے ڈھیر میں تبدیل، جہاں بحق افراد کی تعداد 800 سے تجاوز کر گئی۔ سینکڑوں زخمی، ملبے تلے دبے افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن۔ آفٹر شاکس کا سلسلہ بھی جاری۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق زلزلے کا مرکز صوبہ ننگرہار کے شہر جلال آباد کے قریب تھا۔ گہرائی 8 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا افغانستان میں تباہ کن زلزلے پر گہرے رنج کا اظہار۔
अफगान हुकूमत को मुश्किल वक्त में इमदाद की पेशकश। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी कौमी कप्तान और विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद हारिस के हक में सामने आ गए। सोशल मीडिया पर अपने बयान में कहा कि T20 कप्तान सलमान आगा और विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद हारिस को सपोर्ट करने की ज़रूरत है, उनकी ट्रोलिंग ना की जाए। पाकिस्तान के जहर मजाज बैटर आसिफ अली ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। सोशल मीडिया पर अपने एक पैगाम में आसिफ अली का कहना था कि पाकिस्तान के लिए खेलना एहसास की बात है। करियर में कई उतार चढ़ाव आए। आसिफ अली ने 2023 में आखिरी बार मुल्क की नुमाइंदगी की थी। और फन का एक और सितारा डूब गया। नामवर सीनियर अदाकार अनवर अली इंतकाल कर गए। अनवर अली फेफड़ों और गुर्दों के आर्जे में मुब्तला थे। नमाज़े जनाजा आज लाहौर में अदा की जाएगी।